नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिरात मुस्तक़ीम में आप सबको खुशामदीद। पिछले सबक में हमने पढ़ा था कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो अपने बंदों पर पूरी कुदरत रखते हैं, तुम पर निगरान फरिश्ते भी भेजे हुए हैं, हत्ता कि जब तुम में से किसी को मौत आती है तो हमारे फरिश्ते इसकी रूह कब्ज़ कर लेते हैं और अपने काम में ज़रा बर कोताही नहीं करते। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इन रूहों को हमारी तरफ लौटा दिया जाता है, वही जो इनका हकीकी मालिक है। सुन लो, फ़ैसले के जुमला इख्तियारात इसी के पास हैं और इसे हिसाब लेने में कुछ देर नहीं लगती। अल्लाह ताला फरमाते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखातिब होते हुए कि इनसे पूछिए, बहरोबर की तारीकियों में पेश आने वाले ख़तरात से तुम्हें कौन निजात देता है, जिसे तुम आजिज़ी के साथ और चुपके चुपके पुकारते हो। तो इसने हमें इस मुसीबत से निजात दे दी तो हम इसके ज़रूर शुक्रगुज़ार हो जाएंगे, ऐसे कौन कहता है। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि आप इनसे पूछिए, अल्लाह ही तुम्हें इस मुसीबत से और हर सख्ती से निजात देता है, फिर भी तुम इसके शरीक ठहराते हो। अल्लाह इस बात पर कादिर है कि वह तुम पर और तुम्हारे ऊपर कोई अजाब नाजिल करे, या तुम्हारे पाँव के नीचे से तुम पर कोई अजाब नाजिल करे, या तुम्हें फ़िरके फ़िरके बनाकर एक फ़िरके को दूसरे से लड़ाई का मज़ा चखा दे। देखिए हम किस तरह मुख्तलिफ़ तरीक़ों से आयात बयान करते हैं ताकि वह समझ जाएं। हमारा आज का सबक आयत नंबर 66 से लेकर आयत नंबर 70 तक है। तो आज का सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक़ज़्ज़ब बिही क़ौमुक वहुवल हक़ क़ुल लस्तु अलैकुम बिवकील। और आपकी कौम ने इस कुरान को झुटला दिया, हालांकि वो हक़ है। आप इनसे कहिए कि मैं तुम पर दरोगा नहीं कि तुम्हें राह रास्त पर लाकर छोड़ूं। यहाँ पर हुआ से मुराद कुरान और इसकी आयत भी हो सकती हैं, कफ़ार से अज़ाब का वादा भी हो सकता है और उसे आखिरत भी हो सकती है, क्योंकि ये सब चीज़ें हमारे दीन में एक अटल हकीकत हैं। अल्लाह ताला अपने रसूल से यहाँ फरमाते हैं कि इन्हें आप कह दीजिए कि अगर तुम इन हक़ाइक़ पर ईमान नहीं लाते और तुम्हें ये यकीन नहीं आता तो मेरा काम नहीं है कि मैं तुम्हें ये बातें हर मुमकिन तरीके से मनवा कर छोड़ूं, मैं तुम पर दरोगा नहीं हूँ। आयत नंबर 67। लिकुल्ली नबाइम मुस्तक़र्रुन व सौफ़ा तअलमून। हर ख़बर के ज़हूर का एक वक्त मुकर्रर है और अनकरीब आपको सब कुछ मालूम हो जाएगा। इंसार की कबीला ओस के सरदार साद बिन मुआज़ जंग बदर से पहले उम्रा की नीयत से मक्का आए और अपने हलीफ दोस्त उमैया बिन खलफ के पास ठहरे और इससे अपने इरादे का इजहार किया। इस वक्त अबू जहल रईस मक्का में ये पाबंदी लगा रखी थी कि कोई मुसलमान काबा में दाखिल होने और तवाफ़ ना कर पाए। उमैया बिन खल्फ की वजह से सैयदना साद को काबा ले जाया गया। वो तवाफ़ कर ही रहे थे कि अबू जहल ने देख लिया तो सैयदना साद पर बरस पड़ा। सैयदना साद ने कड़क कर जवाब दिया कि अगर तुम मुझे रोकोगे तो मैं तुम्हारे तिजारती काफ़िले की राह रोक कर तुम्हें नाक में तुम्हारी दम कर दूँगा। उमैया सैयदना साद से मुखातिब होकर कहने लगा कि अबू जहल से आराम से बात करो, ये मक्का का सरदार है। मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि तुम इनके असहाब के हाथों कत्ल होगे। उमैया ने पूछा, क्या यहाँ मक्का में? सैयदना साद ने फरमाया, मैं ये नहीं जानता। फिर कहने लगे कि तुम्हारे कत्ल का सबब यही अबू जहल बनेगा। ये एक ख़बर थी और इस ख़बर के ज़हूर का वक्त जंग बदर था। इस जंग में अबू जहल उमैया बिन खल्फ को सख्त मजबूर करके लाया था, जहाँ ये दोनों इंतहाई ज़िल्लत के साथ कत्ल हुए। ऐसे ही वही से मालूम शुदा हर ख़बर और अज़ाब के ज़हूर का एक वक्त अल्लाह ताला यहाँ फरमा रहे हैं कि मुअय्यन होता है, मुकर्रर होता है, और जब वो वक्त आ जाता है तो इसका ज़हूर होकर ही रहता है। आयत नंबर 68। वइज़ा रअयतल्लज़ीना यख़ूदूना फ़ी आयातिना फ़अरिद अन्हुम हत्ता यख़ूदू फ़ी हदीसिन ग़ैरिही व इम्मा यंसियन्नकश्शैतानु फ़ला तक़उद बअदज़्ज़िक्रा मअल क़ौमिज़्ज़ालिमीन। और जब आप इन लोगों को देखें जो हमारी आयात में नुक्ता चीनियाँ करते हैं
تو ان کے پاس بیٹھنے سے اعراض کیجیے یہاں تک کہ وہ کسی دوسری بات میں لگ جائیں، اور اگر شیطان آپ کو بلا دے تو یاد آ جانے کے بعد ظالم لوگوں کے ساتھ مت بیٹھو۔ یہ بات ہم نے سورہ النساء میں بھی پڑھی تھی، جہاں پہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ کی آیات میں نکتہ چینیاں کرتے ہیں، مذاق اڑاتے ہیں، تو ان سے آپ نے کنارہ کش کر لینا ہے، ان کے پاس نہیں بیٹھنا، یہاں تک کہ وہ کسی سیدھی بات میں کیوں نہ آ جائیں۔ اگر آپ یہ بات بھول گئے ہیں اور غلطی سے وہاں بیٹھے رہے ہیں تو آپ پر کوئی گرفت نہیں ہے، ہاں جب یاد آ جائے تو ظالم لوگوں کے ساتھ نہیں بیٹھنا۔ آیت نمبر 69، وَمَا عَلَى الَّذِينَ يَتَّقُونَ مِنْ حِسَابِهِمْ مِنْ شَيْءٍ وَلَكِنْ ذِكْرَى لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ۔ ان ظالموں کا حساب میں کسی چیز کی ذمہ داری ان لوگوں پر نہیں جو اللہ سے ڈرتے ہیں، مگر نصیحت کرنا ان پر فرض ہے تاکہ وہ غلط کاموں سے بچیں۔ اگر ہم پچھلی آیت کے ساتھ اسے ریلیٹ کریں تو یہاں پر ان لوگوں کی ہی بات ہو رہی ہے جو اللہ کی آیات کا مذاق اڑاتے ہیں، ان کے گناہوں کا وبال انہی پر ہے، اور جو لوگ ایسی مجلسوں میں شامل ہونے یا بیٹھنے سے گریز کرتے ہیں ان پر نہیں۔ ہاں اگر کوئی شخص اس غرض سے اس مجلس میں جائے کہ انہیں جا کر سمجھائے اور نصیحت کرے تو یہ جائز ہے، ممکن ہے کہ اس نصیحت کا اثر ان لوگوں پر ہو جائے اور وہ اپنی کرتوتوں سے باز آ جائیں۔ آیت نمبر 70، وَذَرَ الَّذِينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَعِبًا وَلَهْوًا وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَذَكِّرْ بِهِ أَن تُبْصَلَ نَفْسٌ بِمَا كَسَبَتْ لَيْسَ لَهَا مِن دُونِ اللَّهِ وَلِيٌّ وَلَا شَفِيعٌ وَإِن تَعْدِلْ كُلَّ عَدْلٍ لَا يُؤْخَذْ مِنْهَا أُولَئِكَ الَّذِينَ أُبْسِلُوا بِمَا كَسَبُوا لَهُمْ شَرَابٌ مِّنْ حَمِيمٍ وَعَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْفُرُونَ۔ اور ان لوگوں کو چھوڑیے جنہوں نے اپنے دین کو کھیل اور تماشا بنا رکھا ہے، اور یہ دنیا کی زندگی نے انہیں فریب میں مبتلا کر رکھا ہے، اور انہیں قرآن کے ذریعے یہ نصیحت کیجیے کہ ہر شخص اپنے اعمال کے بدلے میں گرفتار ہے، اللہ کے سوا نہ اس کا کوئی حمایتی ہوگا نہ کوئی سفارشی، اور وہ کسی بھی چیز سے بدلہ دینا چاہے گا تو وہ قبول نہیں کرے گا۔ یہی لوگ ہیں جو اپنے کیے کے بدلے میں گرفتار ہیں، اور وہ جو کفر کرتے رہے ہیں تو اس کے بدلے انہیں پینے کے لیے کھولتا پانی ملے گا اور انہیں دردناک عذاب ہوگا۔ یعنی یہاں ان لوگوں کی بات کی جا رہی ہے جو اپنی خواہشات نفس کی پیروی کرتے ہیں اور مذہب کا غول چڑھا لیتے ہیں، اپنے اپنے قبیلے کے الگ الگ خدا مقرر کر رکھے ہیں، دین میں اتنی زیادہ بدعات رائج کر رکھی ہیں، دوسروں پر ظلم روا رکھتے ہیں، ناجائز طریقوں سے لوٹ مار کرتے ہیں، دوسروں کا مال ہتھیاتے ہیں، دوسروں کا مال ہتھیانا جائز سمجھتے ہیں، بے حیائی کے کاموں میں آگے آگے بڑھ کر حصہ لیتے ہیں۔ ان کے علاوہ اللہ کی آیات، پیغمبر اسلام کے پیروکاروں کا مذاق اڑاتے ہیں، اور یہ مذاق اڑانا انہوں نے اپنا ایک شیوا بنا لیا اور اپنا ایک مذہبی فریضہ سمجھتے ہیں۔ لوگوں کی نظر میں وہ بڑے عزت کے درجہ رکھتے ہیں، انہیں لگتا ہے کہ ان کا بہت مقام ہے، بہت عزت ہے، لوگ ان کی بہت پیروی کر رہے ہیں اور انہیں لوگ بہت ہی زیادہ اپریشیٹ کر رہے ہیں، لیکن حقیقت میں یہ ہے کہ اللہ کی نظر میں یہ سب کچھ انتہائی ظلم ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر سے فرمایا کہ انہیں بروقت اس بات سے متنبہ کر دیں کہ تم میں سے اگر ہر کوئی اپنے اپنے فعل کے حساب میں گرفتار ہے، ہر کسی سے اپنے اعمال کے بارے میں جواب دہ ہوگا، کوئی کسی کو نہیں بچا پائے گا، کوئی پیر، کوئی مرید، کوئی بزرگان، کوئی کسی بھی قسم کی سفارش اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوگی، ہاں اللہ جسے اذن دے گا صرف اس کی۔ اللہم لا تجعلنا منہم، اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے لوگوں سے انہیں سے بچائے۔ اور ہمارا آج کا سبق یہیں تک تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے احکامات پر ہمیں عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمیں ہدایت دے کہ جس کے بعد گمراہی نہ ہو۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔